यकीन करें वो इतना मेरा भाई परेशान है ना, नहीं, मुझे तो यकीन है बेटा, मुझे यकीन है। आपको यकीन नहीं है इस बात का ना, मुझे तो यकीन है। ये सारी चीजें रिजवाना पहले देखनी होती हैं, बाद में नहीं देखनी होती। फितरत नहीं बदल सकती। अबू जहल की फितरत बदली? अबू लहब की फितरत बदली? नहीं सर। मुनाफिकीन कलमा, मैं क्या कहूँ, मुनाफिकीन की फितरत बदली? नहीं बदल सकती। ये अल्लाह के रसूल का जब कॉल आ जाए ना तो ख़त्म हो जाती है बात। अल्लाह के रसूल ने बड़ी लंबी बात है, कहा था कि अगर कोई शख्स ये आके कहे ना कि सोने का बन गया उहद का पहाड़ और मेरे घर आ रहा है तो मान लेना, लेकिन अगर वो ये कहे ना कि मेरी फितरत बदल गई है तो हरगिज़ यकीन ना करना। ये कंपैरिजन दिया था। सर मेरा नाम रिजवाना है। मैंने ना अपने भाई की शादी की थी, 1.5 साल तकरीबन हो गया है। आपने करवाई थी? जी सर, मैं बड़ी बहन हूँ, वालिदैन की ना डेथ हो गई हुई है। वाह वाह वाह। भाई का नाम क्या बेटा? अरसलान। अरसलान की शादी किससे करवाई थी आपने? आयशा से। आयशा से करवाई थी, ठीक हो गया। आयशा यूनस नाम है सर उसका। सर 1.5 साल हो गए हैं, उनके झगड़े ही खत्म नहीं हो रहे। वो उसको इतना इरिटेट करती है वो बच्ची, उसको तकरीबन घर में सब ने समझाया है और लेकिन ना कुछ ना उसको समझ नहीं आती है, पता नहीं क्या मसला है। औलाद का तो चले कोई प्रॉब्लम नहीं, अभी फिलहाल वो ट्रीटमेंट वगैरह चल रहा है। उसका भाई बीमार भी साथ रहने लग गया है, कभी उसको कोई मसला हो जाता है, कभी उसको एंजाइटी का मसला हो जाता है, कभी मैदे का मसला। तो सर बहुत चिंता परेशानी वाले मामला चल रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। रिजवाना मुझे ये बताओ बेटा, आपकी कितनी उम्र है खैर से? सर मेरी 42। आप लोग ये सारी चीजें जो है ये भाइयों की शादियां या पहले क्यों नहीं देखते सब जाके? सर मैंने ये सारी जो आपको खबरें मिलनी है ये शादी के बाद क्यों मिलनी होती है, पहले नहीं देखना होता खानदान को? सर मैं बताती हूँ आपको, मैंने ना 3 साल सर रिश्ता बहुत ज्यादा ढूंढा, रिश्ते वालों के साथ बहुत ज्यादा मैंने ना यकीन करें। ये तो बात का जवाब नहीं है ना, ये बात का जवाब नहीं है रिजवाना। आपने 6 साल भी ढूंढा हो तो इससे ये कैसे पता चलता है कि आपने तहकीक पहले की थी रिश्ते से कि अरसलान के लिए ये रिश्ता या ये खानदान बेहतर है? सर यकीन करें वो इतना मेरा भाई परेशान है ना, मुझे तो यकीन है बेटा, मुझे यकीन है। आपको यकीन नहीं है इस बात का ना, मुझे तो यकीन है। ये सारी चीजें रिजवाना पहले देखनी होती हैं, बाद में नहीं देखनी होती। इसमें रोने की मेरी बहन क्या बात है, मुझे ईमानदारी से बताओ। वो बहुत ज्यादा परेशान है, उसको समझ नहीं आती कि उसमें क्या करना चाहिए। भाई बड़े भाईजान मेरे ना 2 भाई कुवैत में होते हैं, भाईजान भी इतने ज्यादा परेशान है इसको लेके। छोटा भाई भी परेशान है, इसको कभी मैदे का मसला हो जाता है, कभी एंजाइटी का इशू हो जाता है, कभी कोई मसला हो जाता है। उस बच्ची को भी इतना समझाया है कि इसको परेशान नहीं करना तुमने, पता नहीं समझ नहीं आती उसको, क्यों नहीं समझ आती है वो, लेकिन वो अपनी वो उसी चीज को बरकरार रखे हुए है, वो नहीं किसी की सुनती वो बच्ची। रिजवाना क्योंकि अब आपने रोना शुरू कर दिया तो अब मैं आपके कोई भी बात कहूँगा ना तो इस पर मेरी ट्रोलिंग होगी कि आपने बहन का ख्याल नहीं किया, जबकि आप बात बिल्कुल इलॉजिकल कर रही हैं। आपने 6 साल ढूंढा भाई का रिश्ता, फिर गलत कर दिया। आपको अपने भाई का नहीं पता कि वो कैसा नरम मजाज है? ये जिम्मेदारी आपकी थी ना कि आप देखती हैं कि मैंने भाभी किस तरह की लानी है, किस तरह के घर में शाम करना है। अब वो परेशान होने से या रोने से अगर मसला हल होता है तो मेरी बहन ज़रूर कर लो। सर कोई वज़ाइफ ऐसे बता दें कि चले वो पढ़ने से चले इनका रिलेशन तो कम से कम बेहतर हो जाए। अगर मैं ईमानदारी से देखो मेरी प्यारी बहन, तुम्हें वाकई लगता है ना अगर कि ये हो सकता है तो मैं आपको वजीफ़ा दे देता हूँ, करके देख लेना। लेकिन अगर फितरत बदल गई ना वजीफ़े से तो मेरे रसूल का कॉल है कि फितरत कभी नहीं बदलती। चाहे ओहद का पहाड़ जो काले रंग का है वो सोने का बन के घर पर आ जाए तो उसका यकीन ना करना। मेरा नबी गलत कहता है? नहीं सर। तो फिर आप रो किस बात पे रही हैं? सर मैं अपने भाई की वजह से उसकी तो मेरी बहन उसका हल ये है कि आप इस उम्र में भाई से ये चाहें कि उसको वजीफ़ा दें ताकि ठीक हो जाए, ये हल होगा इसका? नहीं सर, वो मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि बाकी बहनें भी आपकी तरह सुन रही होगी ना। 6 साल कोशिश की है, मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए। जी जी। इंग्लैंड से ख़ास तौर पे, अमेरिका से ख़ास तौर पे ना माएँ जो होती है ना वो अपने बच्चों की रोज़ मुझे 3-3 लड़कियां भेज रही होती हैं कि ये रिश्ते के लिए ठीक है। वो रिश्ते वाली करवा रही होती है ना, मैं उनको ना कहता हूँ कि नहीं ये ठीक नहीं, ये ठीक नहीं। वो मुझे आगे से कहती आप हर दफ़ा ना ही कह देते हैं, तो भाई कर लो।
اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بیٹا یا آپ کا بھائی جو ہے وہ تھڑے پہ بیٹھا ہوا ہے تو کر دیں، لیکن یہ سارے کام دیکھنے والے پہلے ہوتے ہیں، اس کے بعد چلے نہیں کاٹتے. فطرت نہیں بدل سکتی. ابو جہل کی فطرت بدلی؟ ابو لہب کی فطرت بدلی؟ نہیں سر. منافقین کلمہ میں کیا کہوں، منافقین کی فطرت بدلی؟ نہیں بدل سکتی. یہ اللہ کے رسول کا جب کال آ جائے نا تو ختم ہو جاتی ہے بات. اللہ کے رسول نے بڑی لمبی بات ہے کہا تھا کہ اگر کوئی شخص یہ آ کے کہے نا کہ سونے کا بن گیا احد کا پہاڑ اور میرے گھر آ رہا ہے تو مان لینا، لیکن اگر وہ یہ کہے نا کہ میری فطرت بدل گئی ہے تو ہرگز یقین نہ کرنا. یہ کمپیریزن دیا تھا. اس لیے میری پیاری بہن، بھائیس کو بچانا ہے نا تو یہ معاملہ چلتا مجھے نظر نہیں آتا. اللہ کرے چلے، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ نہ چلے، اللہ کرے چلے، اللہ کرے کہ اس کی بیوی کو ہدایت بھی ملے. میری اسیسمنٹ میں ہدایت ہونی نہیں ہے، یہ میں بات جملہ سخت کہہ رہا ہوں، لیکن فطرت نہیں بدلنی. ارسلان بہت نرم مزاج ہے. خاتون محترم کو نفسیاتی ڈاکٹر چاہیے، سائیکاٹرسٹ چاہیے. اس کا ٹیمپرامنٹ بہت ہی زیادہ برا ہے. بس یہی کہہ سکتا ہوں، اور میں کیا کہہ سکتا ہوں. اس لیے میرے خیال میں اگر بھائی کی زندگی درکار ہے تو پھر تمہیں کسی اور طرح سے سوچنا پڑے گا. ارے بھائی کیا کہہ سکتے ہیں؟ بنیادی طور پر ہمارے یہاں آپ نے صحیح سمت میں رہنمائی کی کہ جتنا واویلا، جتنا دکھ، جتنا افسردگی کا اظہار اس وقت ہو رہا ہے، اگر اس کا 1/4 رشتہ طے کرنے سے پہلے کر لیا جاتا. اصل میں ہوتا کیا ہے، بالکل صحیح، ہم رشتہ قائم کرتے وقت اتنے جذباتی ہو چکے ہوتے ہیں کہ ہم کوئی نیگیٹیوٹی کو سوچنے اور اس کو آپشن کے طور پر بھی لینے کو تیار نہیں. ہمارا خیال ہے وہ جو ٹرالی آئی ہے وہی سچ ہے. جی ہاں، ہم سمجھتے ہیں وہ جو صحیح بات، 1-1.5 لمحے کی اپیرنس ہے نا، اسی پر پوری زندگی جو ہے نا ایسی ہی گزرے گی، اسی طرح اسی انداز میں ہوگی. ایسا نہیں. حقیقت پسندانہ انداز میں چیزوں کو لینا چاہیے. اور سچی بات یہ ہے، میں تو بار بار یہ بات کہا کرتا ہوں، میرا یہ مشاہدہ اور تجربہ ہے کہ نکاح 2 لوگوں کے درمیان ہوتا ہے لیکن شادی 2 گھرانوں کے درمیان ہوتی. یہ ایک بہت بڑی اور بنیادی بات ہے. ختم بات. شادی 2 لوگوں کے درمیان، نکاح 2 لوگوں کے درمیان ہوتا ہے، لیکن شادی 2 خاندانوں کے درمیان ہوتی ہے. اس بات کو نا کاغذ پہ لکھ کے نا سارے لوگ جو سن رہے ہیں نا وہ اپنی اپنی دیواروں پہ لگا لیں، خاص طور پہ وہ مائیں اور وہ بہنیں جو کہ میری اس بچی کی طرح جو تھی وہ بعد میں افسوس کریں. لیکن میں ایمانداری سے سمجھتا ہوں کہ جہاں شادی بیٹے بھی تو لوگوں نے پالے ہوتے ہیں نا، بڑی منتوں سے مانگے ہوتے ہیں. ان کو آپ نے اس طرح سے نہیں ٹریٹ کرنا کہ وہ خود نفسیاتی مریض بن جائیں اور وہ خود پاگل بن کر سڑکوں پہ نکل جائیں. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ہر طرح کا راستہ جو ہے وہ کھلا رکھا ہوا ہے. آپ اپنی عقل سے فیصلہ کریں کہ بھائی کی زندگی آپ کو کوالٹیٹیولی کتنی اچھی درکار ہے. اس لیے لوگوں کے پاس جا کے چلوں کے کر سے اگر آپ کردار بدل سکتے ہیں تو پھر میرے خیال میں یہ آپ کی بہت بڑی حماقت بھی ہے اور جہالت بھی ہے. حالانکہ عاملین کو یہ بات میری بڑی بری لگے گی، لیکن میرے رسول کا جہاں کال آ جائے نا وہ سکہ بند بات ہوتی ہے، پھر اس کے بعد کوئی اور بات نہیں ہو سکتی.